अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज जुमेरात 19 अक्टूबर RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइन। ML1 मंसूबे का आगाज जल्द होगा। चीन 6 अरब 70 करोड़ डॉलर खर्च करेगा। कराची ता पेशावर जदीद और तेज तरीन रेलवे ट्रैक बिछाया जाएगा। बीजिंग के BRI फोरम में मुआहदे पर दस्तखत हो गए। चीनी कंपनी का पाकिस्तान रिफाइनरी लिमिटेड के साथ मुआहिदा। 1.5 अरब डॉलर के सरमाए से रिफाइनरी की इस्तेदाद को बढ़ाया जाएगा। रूस से सस्ता तेल खरीदने का मुआहिदा होगा। मॉस्को $60 फी बैरल के हिसाब से इस्लामाबाद को खाम तेल फराहम करेगा। पहला कार्गो दिसंबर में कराची पोर्ट पर आएगा। पाकिस्तान में 14 मुल्कों की इंडस शील्ड फजाई मश्क। तुर्क फजाइया के सरबराह की एयर चीफ जहीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात। मश्क की अफादियत और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ज्वाइंट चीफ जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की पाक फजाइया के एयरबेस पर आमद। एयर चीफ ने इस्तकबाल किया। गजा के मजीद अस्पताल बमबारी से तबाह। बड़ी तादाद में बच्चे, खवातीन और बुजुर्ग शहरी मारे गए। ब्राजील की जंग बंदी की करारदाद अमेरिका ने फिर वीटो कर दी। गजा की शहर बमबारी से बच गए तो वबाई अमराज से मारे जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार कर दिया। गजा के लिए मिस्र से 20 इमदादी ट्रक्स आएंगे। इसराइल ने इजाजत दे दी। पाकिस्तानी इमदादी काफिला मिस्र के रास्ते गजा जाएगा। Given the critical humanitarian situation in Gaza, Pakistan is sending humanitarian assistance for our Palestinian brothers and sisters. A chartered aircraft carrying 100 tons of essential medical supplies, tents and blankets will depart from Islamabad to Egypt this afternoon. From Egypt, these items will be transferred to the people of Gaza. पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के ज़ेरे एहतमाम जिना अस्पताल में ब्रेस्ट कैंसर से आगाही के लिए सेमिनार का इनेकाद। अमरीकी बहरी बेड़े की आमद के बाद बहीरा अस्वद पर रूसी MiG-31 लड़ाका तैयारे गश्त करते रहेंगे। रूसी सदर का ऐलान। И наши самолеты МиГ-31 вооружены комплексами «Кинжал». Они, как известно, имеют дальность свыше 1000 километров со скоростью 9 махов. वेनेजुएला के खिलाफ अमरीकी पाबंदी में नरमी। डिपोर्ट होने वाले वेनेजुएला के शहरियों का पहला तैयारा अमरीका से वेनेजुएला पहुंच गया। 130 सवार थे। न्यूजीलैंड ने अफगानों के अपसेट करने के ख्वाब को चिकनाचूर कर दिया। 149 रन के भारी मार्जिन से शिकस्त दे दी। पॉइंट टेबल पर कीवी सरफहरिस्त। भारतीय सुरमा और बंगाल टाइगर्स आमने सामने। बांग्लादेश की टॉस जीतकर मोहतात अंदाज में बैटिंग जारी। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। चीन ML1 की तामीर में 6 अरब 70 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी करेगा। कराची से पेशावर जदीद और तेज रफ्तार रेलवे ट्रैक बिछाया जाएगा। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ बेल्ट एंड रोड फोरम में शिरकत के लिए बीजिंग में हैं, जहां चीनी क़यादत के साथ मुख्तलिफ मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। ML1 CPEC का अहम मंसूबा है। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और चीन के वजीर आजम ली चिंग की मौजूदगी में इस मुआहदे पर दस्तखत हो गए। वजारत रेलवे के मुताबिक मंसूबे पर काम जल्द शुरू हो जाएगा, जिसके तहत कराची ता पेशावर रेलवे का जदीद और तेज रफ्तार ट्रैक बिछाया जाएगा, जिससे पाकिस्तान का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा। इसकी पहली लागत 9 अरब डॉलर थी। डिज़ाइन में तब्दीली के बाद 6 अरब 70 करोड़ डॉलर हो गई है। पाक चीन स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात में एक और पेशरफ्त हुई है। बीजिंग के बेल्ट एंड रोड फोरम में पाकिस्तान और चीनी कंपनीज के दरमियान पेट्रोलियम के शोबे में 1 अरब 50 करोड़ डॉलर का मुआहिदा तय पा गया है। मुआहिदे के मुताबिक चीन का यूनाइटेड एनर्जी ग्रुप और पाकिस्तान रिफाइनरी लिमिटेड के इश्तराक से रिफाइनरी की इस्तेदाद बढ़ जाएगी। मंसूबे के तकमील से पेट्रोल की कुल पैदावारी इस्तेदाद 2.5 लाख टन से 16 लाख टन हो जाएगी। डीजल की पैदावार 6 से 20 लाख टन हो जाएगी। इस मंसूबे पर दस्तखत की तकरीब में निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, चीन के वज़ीर आज़म ली चिंग, वफाकी वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली और चीनी वजारत पेट्रोलियम के हुक्काम भी मौजूद थे। बीजिंग की बेल्ट एंड रोड कॉन्फ्रेंस में दोनों मुल्कों के दरमियान खलाई ताउन, डिजिटल टेक्नोलॉजी, फूड सिक्योरिटी, तिजारत, मादनियात, मौसमियाती तब्दीली और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर दस्तखत भी हुए। तुर्क एयरफोर्स के सरबराह ने पाक फ़ज़ाइया के सरबराह एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात में इंडस शील्ड मश्क को इंतहाई अहम करार दिया है। तुर्क फ़ज़ाइया के सरबराह जनरल ज़िया कमाल ने वफ़द के हमरा पाकिस्तानी एयर चीफ एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात की,
جس میں دونوں ملکوں کے برادرانہ اور دلیرانہ اسٹریٹجک تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترک فضائیہ کے سربراہ کا کہنا تھا کہ انڈس شیلڈ فضائی مشق سے استعداد بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ پاک فضائیہ نے دوست ملکوں کو اس اہم فضائی مشق میں حصہ لینے کا موقع دیا ہے، جس پر ہم ان کے شکر گزار ہیں، جبکہ پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا کہنا تھا کہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے باہمی تعاون انتہائی ضروری ہے۔ خطے کے استحکام کے لیے دوست ملکوں کے ساتھ آئندہ بھی مشقوں کا انعقاد کرتے رہیں گے، جبکہ جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل طاہر شمشاد مرزا انڈس شیلڈ فضائی مشق دیکھنے ایئر بیس پہنچے تو ایئر مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے ان کا استقبال کیا۔ انہیں پاک فضائیہ کی استعداد اور انڈس شیلڈ فضائی مشق کی افادیت پر بریفنگ دی گئی۔ ایئر مارشل نے 14 ملکی فضائی مشق کے انعقاد میں جنرل طاہر شمشاد مرزا کی کوششوں اور تعاون کا شکریہ بھی ادا کیا۔ جنرل طاہر شمشاد مرزا نے کہا کہ عالمی حالات کے تناظر میں اس فضائی مشق کا ہونا انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اس طرح کی مشق سے بہترین تربیت کا اظہار کا موقع ملتا ہے۔ پاک بحریہ کے سابق چیف ایڈمرل ریٹائرڈ امجد خان نیازی کو ملائیشین فورس کے کمانڈر نے اعلیٰ اعزاز سے نوازا ہے۔ کوالالمپور میں ہونے والی اس پروقار تقریب میں ملائیشین مسلح افواج کے کمانڈر نے پاک بحریہ کے سابق چیف محمد امجد خان نیازی کو بیجز لگائے۔ ملائیشیا کے بادشاہ کی جانب سے اس اعلیٰ ایوارڈ کی منظوری دی گئی تھی۔ اعلیٰ اعزاز پاک بحریہ کے سابق سربراہ کو دونوں ملکوں کی بحریہ کے درمیان بہترین تعلقات کو استوار کرنے اور باہمی روابط کو بڑھانے کے لیے کی گئی خدمات پر دیا گیا ہے۔ امریکی ڈالر آج کاروبار کے دوران انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں سستا ہوا ہے۔ ڈالر 1 روپے 79 پیسے سستا ہونے کے بعد 278 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ گزشتہ روز انٹر بینک میں ڈالر 280 روپے 29 پیسے پر بند ہوا تھا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 2 روپے سستا ہو کر 279 روپے کا ہو گیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروبار کا مثبت رجحان رہا۔ اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 272 پوائنٹس کے اضافے سے 49,703 پر آ گیا۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 49,531 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ غزہ میں مزید اسپتال بمباری کا نشانہ بنے ہیں۔ ان حملوں میں 500 سے زائد افراد مارے گئے۔ عالمی میڈیا کے مطابق غزہ میں القدس اور الشفا اسپتال کے قریب 30 منٹ تک بمباری ہوتی رہی۔ اس حملے میں ہلال احمر کا ہیڈ کوارٹر بھی متاثر ہوا ہے۔ اسپتالوں پر بمباری سے مزید 500 سے زائد بچے، خواتین اور بزرگ شہری مارے گئے ہیں، جن میں زیادہ تعداد مریضوں کی ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ غزہ کی صورتحال خراب ہوتی جا رہی ہے۔ اسپتال اور دیگر فلاحی ادارے فضائی بمباری کا نشانہ بن رہے ہیں، جس سے امدادی کاموں میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ کے نمائندے کا کہنا ہے کہ غزہ کے لوگ بمباری سے بچے تو وبائی امراض سے مر جائیں گے۔ امریکہ نے غزہ میں جنگ بندی اور انسانی امداد کی رسائی کے لیے سلامتی کونسل میں برازیل کی پیش کردہ قرارداد کو ویٹو کر دیا۔ برازیل کے مشتعل مندوب نے مشرق وسطی بحران پر فوری جنگ بندی اور انسانی امداد بھیجنے کی قرارداد پیش کی۔ 15 ارکان نے قرارداد کے حق میں جبکہ 12 نے مخالفت میں ووٹ دیے۔ روس اور برطانیہ ووٹنگ کے وقت غیر حاضر رہے۔ امریکی سفیر لنڈا تھامس نے قرارداد کے متن سے اختلاف کرتے ہوئے اسے ویٹو کر دیا۔ اس سے قبل بھی امریکہ نے جنگ بندی سے متعلق روس کی پیش کردہ قرارداد کو ویٹو کیا تھا۔ روس نے جنگ بندی کے لیے سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ یہاں وقت ہوا ہے بریک کا۔ بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔